अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इकनॉमिक्स सेकंड ईयर का आज हमारा फर्स्ट लेक्चर है। चैप्टर 1 नेशनल इनकम यानी कौमी आमदनी का चैप्टर। मेरे सामने पेज नंबर 13 है। इसमें कौमी आमदनी का जो मफ़हूम है वो दिया हुआ है। आज हम जो है वो मुख्तलिफ़ माहिरीन की आरा को देखेंगे कि मुख्तलिफ़ माहिरीन जो हैं वो कौमी आमदनी की तारीफ़ किन अल्फाज में बयान करते हैं। सबसे पहले डॉक्टर मार्शल की तारीफ़ देख लेते हैं। डॉक्टर मार्शल के मुताबिक अशिया व खिदमात की वो ख़ास मिक़दार जो किसी मुल्क के लोग अपने सरमाए और कुदरती वसाइल से काम लेकर एक मुकर्ररा अरसा में पैदा करते हैं, कौमी आमदनी कहलाती है। ये अरसा आमतौर पर 1 साल का होता है। यानी मार्शल ने ये बात वाज़ेह की कि 1 साल के दौरान किसी भी मुल्क के लोग अपने सरमाए और कुदरती वसाइल को इस्तेमाल करके जिस कदर भी अशिया व खिदमात पैदा करेंगे वो उस मुल्क की कौमी आमदनी कहलाएगी। अब अशिया व खिदमात में ये देखा जाएगा कि कौन सी अशिया और कौन सी खिदमात हैं जो कि कौमी आमदनी का हिस्सा होंगी। तो अशिया में हम मईशत के मुख्तलिफ़ शोबों से जो पैदावार हासिल होती है, मसलन ज़राअत से ज़रई फसलें, इसके अलावा इंडस्ट्री से यानी सनतों से मसनूआत, इसके अलावा मादनियात, जंगलात, हैवानात, नबातात वगैरह, इन सब शोबों से या इनके अलावा और जितने भी शोबे हैं उनसे जो पैदावारें हासिल होंगी हम उनको शामिल कर लेंगे, वो हमारी अशिया कहलाएंगी। इसके अलावा खिदमात जो हैं वो शामिल होंगी। इसमें अफराद और इदारों दोनों की खिदमात शामिल होंगी। इदारे जैसे मुख्तलिफ़ किस्म के कारोबार हैं, बैंक हैं, ज़राए नक़्लो हमल और रस्लो रसाइल वगैरह हैं। जबकि अफराद यानी उस्ताद, डॉक्टर, वकील और जज साहिबान वगैरह जो हैं उनकी खिदमात शामिल होंगी। अब ये बात याद रहनी चाहिए कि अफराद को उनकी खिदमात के बदले मुआवजे अदा किए जाते हैं, जबकि इदारों को उनकी खिदमात के बदले जो है मुनाफा हासिल होता है। इसके बाद आगे जो पेज नंबर 14 है उस पर प्रोफेसर फ़िशर की यानी तारीफ़ जो है वो सफ़ा नंबर 14 पर शुरू में दी गई है। इसको देख लेते हैं। अशिया व खिदमात की वो मिक़दार जो 1 साल के अरसा में सर्फ की जाए कौमी आमदनी कहलाती है। यानी फ़िशर जो है वो ये बात बता रहे हैं कि 1 साल के दौरान किसी भी मुल्क के लोग जिस कदर अशिया ख़रीद कर इस्तेमाल में ले आएंगे वो उस मुल्क की कौमी आमदनी होगी। इसके बाद इससे नीचे जो है हमारे पास प्रोफेसर AC पीगो की तारीफ़ है। इसको भी देख लेते हैं। कौमी आमदनी कौम की मादी दौलत के उस हिस्से पर मुश्तमिल होती है जिसे ज़र की मदद से मापा जा सके, नीज़ इसमें बैरूनी ममालिक से हासिल शुदा आमदनी भी शामिल होती है। यानी पीगो जो हैं वो कौमी आमदनी की ये तारीफ़ बयान कर रहे हैं कि कौमी आमदनी कौम की मादी दौलत जिसे हम ज़र की मदद से माप सकते हैं। यानी अशिया व खिदमात जो हैं चूँकि हम उनकी मालियत मालूम कर सकते हैं रुपए पैसे की शक्ल में, इसलिए वो किसी भी कौम की मादी दौलत होंगी। तो वही बात होगी फिर से कि जो अशिया व खिदमात या किसी भी कौम की मादी दौलत है जिसको कि हम ज़र की मदद से माप सकते हैं वो उस मुल्क की कौमी आमदनी होगी। और साथ ये भी बता दिया गया है कि उसमें बैरूनी ममालिक से हासिल होने वाली आमदनी भी शामिल की जाएगी। इसके बाद इसी तारीफ़ से नीचे प्रोफेसर गार्डनर एकले की तारीफ़ दी गई है। इसको देख लेते हैं। किसी फ़र्द की आमदनी से मुराद वो कमाई होती है जो उसे अपनी या अपनी जायदाद की पैदावारी खिदमात के इवज़ हासिल हो। लिहाजा कौमी आमदनी कौम के तमाम अफराद की आमदनियों के मजमूए का नाम है। यानी गार्डनर एकले ने सबसे पहले तो एक फ़र्द की आमदनी की तारीफ़ हमें दी कि कोई भी शख्स जो है वो साल भर में जिस कदर आमदनी हासिल करता है अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल में लाकर या अपनी जायदाद की पैदावारी खिदमात के बदले, ठीक है, वो उसकी जो है वो आमदनी हो जाएगी। तो इस तरह अगर हम कौम के तमाम अफराद की आमदनियों को जमा कर लें, उनका मजमुआ ले लें, तो हमारे पास कौमी आमदनी मालूम हो जाएगी। इसके बाद प्रोफेसर गार्डनर एकले के बाद अगर हम जो हैं वो एक पैराग्राफ छोड़ के जो है ज़रा नीचे आएँ तो एक और तारीफ़ दी हुई है। नोबल इनाम याफ्ता मईशतदान पॉल ए सैमुअल्सन जो हैं वो क्या कहते हैं कौमी आमदनी के बारे में, तो उनकी तारीफ़ भी जो है हम देख लेते हैं। अब पॉल ए सैमुअल्सन का कहना है कि मजमूई तौर पर किसी एक मुल्क में पैदा होने वाली
اشیاء و خدمات کے سالانہ بہاؤ کی زرعی قدر و قیمت کو قومی آمدنی کا نام دیا جاتا ہے۔ یعنی سیمولسن نے ہمیں یہ بتایا کہ ایک سال کے دوران جتنی بھی اشیاء و خدمات جو کہ کسی ملک میں پیدا ہوئیں اور پھر استعمال میں آ گئیں، یعنی ہم نے اشیاء و خدمات کے سالانہ بہاؤ کو دیکھنا ہے۔ تو سالانہ بہاؤ کا یہی مطلب ہوگا کہ سال بھر کے دوران جتنی اشیاء و خدمات پیدا ہوئیں اور پھر استعمال میں آئیں، ان کی زر کی شکل میں، روپے پیسے کی شکل میں، منی کی شکل میں جو ہیں ہم ویلیو یا ان کی قدر و قیمت کو دیکھ لیں گے، ان کی مالیت کا اندازہ کر لیں گے، اور وہ جو ہے اس ملک کی قومی آمدنی کہلائے گی۔ یہ تعریف بھی تقریباً جو ہے وہ اوپر والی تعریفوں سے کچھ حد تک ملتی جلتی ہے، ٹھیک ہے۔ سیمولسن نے بھی جو ہے وہی بات کی کہ ایک سال کے دوران پیدا ہونے والی اشیاء و خدمات، ٹھیک ہے، اور ہم نے ان کی کیا لینی ہے، مالیت لے لینی ہے، ان کی قدر و قیمت معلوم کر لینی ہے، وہ جو ہے وہ قومی آمدنی ہو جائے گی۔ اس کے بعد قومی آمدنی کے بارے میں جو ہے وہ اب ہم نے مختلف ماہرین کے خیالات جو ہیں وہ جاننے کی کوشش کی۔ ایک بہتر تعریف ہمارے پاس ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں کہ قومی آمدنی کی ایک بہتر تعریف کیا ہو سکتی ہے، یا جامع تعریف کیا ہو سکتی ہے۔ تو اس سے مراد ایسی اشیاء و خدمات کے بہاؤ کی مالیت لی جاتی ہے جو کسی ملک میں ایک سال کے عرصے میں پیدا کی گئی ہوں۔ یعنی پھر وہی بات کہ ایک سال کے دوران جس قدر اشیاء و خدمات کسی بھی ملک میں جو ہے وہ پیدا ہوئیں اور استعمال میں آئیں، ان کی ہم مالیت معلوم کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آگے ایک اور بات بھی کہی گئی ہے، بشرطے کہ اس میں سے سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس اور بالواسطہ ٹیکس منہا کر دیے جائیں۔ یعنی یہ بات بھی کہی گئی کہ جب آپ اس طریقے سے قومی آمدنی معلوم کر لیں گے، یعنی اشیاء و خدمات کی قدر و قیمت کا اندازہ لگا لیں گے، ان کی مالیت معلوم کر لیں گے، تو جو قومی آمدنی آپ کے پاس معلوم ہو جائے گی، ایک تو اس میں سے سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس جو ہے وہ منہا کیا جائے گا، مائنس کر دیا جائے گا، یعنی نکال دیا جائے گا۔ سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس جو ہے اس کو تفصیل میں تو اگلے لیکچرز میں دیکھیں گے، لیکن تھوڑا سا یہاں پر یہ بتاتی چلوں کہ مشینوں کی ٹوٹ پھوٹ یا مرمت کے لیے جو رقم جو ہے مشین کی آمدنی میں سے علیحدہ سے رکھی جاتی ہے، اسے سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس کہا جاتا ہے، تاکہ جب وہ مشین جو ہے وہ خراب ہو جائے تو ہم اس کی جگہ ویسی ہی ایک نئی مشین خرید سکیں اس رقم سے جو ہمارے پاس موجود ہوگی، جو ہم نے اس مشین کی آمدنی میں سے بچا لی ہوگی۔ تو یہ ہو گیا سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس، اور اس کے بعد جو ہے وہ بالواسطہ ٹیکس بھی نکالنے ہیں۔ بالواسطہ ٹیکس یعنی انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں۔ بالواسطہ ٹیکس جو ہیں وہ عام طور پر جو ہیں اشیاء کی قیمتوں میں شامل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کو بھی جو ہے وہ دیکھ لیا جائے گا کہ اشیاء کی قیمتوں میں کس قدر ٹیکسز جو ہیں وہ شامل ہیں، ان کو بھی نکال دینا ہے۔ تو پھر جو ہمارے پاس اعداد و شمار آئیں گے وہ ہو جائے گی اس ملک کی قومی آمدنی۔ جس بھی ملک کی قومی آمدنی معلوم کی جائے گی، یہی خیال ہم نے رکھنا ہے۔ جو بہتر تعریف ہے یہی بتا رہی ہے کہ جب بھی آپ اشیاء و خدمات کی مالیت معلوم کر لیں جو کہ ایک سال میں کسی بھی ملک میں پیدا ہوئیں، تو اس کے بعد اس میں سے سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس اور بالواسطہ ٹیکس ہیں ان کو لازمی طور پر مائنس کر دیا جانا چاہیے۔ یہاں پر نیچے جو ہے وہ وضاحت بھی دی ہوئی ہے، آپ اسے بھی جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ سرمایہ کی فرسودگی کا الاؤنس کیا ہوگا، اور اسی طرح سے بالواسطہ ٹیکس جو ہیں ان کو بھی قیمت سے مائنس کر دینا ہے۔